बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज आप अंदाज़ा कीजिए कि मुराद सईद को कहना पड़ा है, और बड़ी अजीब व गरीब बात है कि उन्होंने ये ट्वीट की और उस ट्वीट के अंदर जो दर्द छुपा है वो ज़रा समझें। उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट और अवाम दोनों के लिए ये बात की है। उन्होंने कहा कि दोस्तम यानी ए हमारे दोस्त, वो हकीकतन दर हकीकत इस्टेब्लिशमेंट को मुखातिब कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि छोड़ो कचहरियाँ, ज़मानतें, अदालतें, यानी जो हमें अदालतें कचहरियाँ केसेस बना रहे हो, हमें उठवा रहे हो, सब कुछ कर रहे हो, छोड़ो इसको। लगाओ शाहराए दस्तूर पर एक मक्तल यानी एक कत्लगाह लगाओ, खड़ा करो सबको लाइनों में, मुराद हो, मशवानी हो, शाहिद हो, हसान हो, और मारो सबको गोलियां। और अगर इस कौम में गैरत होगी तो तुम्हें तुम्हारा अंजाम दिखा देगी, बेगैरत होगी तो अपना अंजाम देखकर चुप हो लेगी। ख़त्म करो ये तमाशा। ये असल में मुराद सईद ने जो बात की है उसने क्लियरली आवाम को कह दिया है कि असल में तुम में गैरत होगी तो तुम ये जुल्म रुकवा लोगे। अगर तुम में गैरत नहीं है और तुम बेगैरत हो चुके हो और तुम कुछ नहीं कर सकते तो मरने दो हमें, क्योंकि दिन दिहाड़े लोग मार रहे हैं, लोग मर रहे हैं और तमाशा सब देख रहे हैं। ये असल में उसने अवाम के अंदर वकला को भी कहा है, जजेस को भी कहा है, तमाम मकतबा फ़िक्र के लोगों को कहा है कि देखो दिन दिहाड़े ये लोगों को उठा रहे हैं, गायब किया जा रहा है, मारा जा रहा है, नंगा किया जा रहा है। ये जुल्म होते हुए पूरा साल गुजर गया। इवन के मुराद सईद वो पहले थे जिन्होंने कहा था कि टीटीपी वापस आई है, यहाँ पर हमले होंगे, यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें होंगी। उस वक्त किसी ने नहीं कहा, अब सब कह रहे हैं। इलेक्शन कमीशन ने कहा कि इलेक्शन मुलतवी होंगे, ये होगा वो होगा। अब आप अंदाज़ा कर लें कि सूरत हाल कितनी नाजुक हो चुकी है, कितनी ख़तरनाक हो चुकी है। आप सोचें ज़रा कि इस वक्त जनरल बाजवा, ये शख्स मेंटली कितना थका हुआ है, कितना नफसियाती और साइकोपैथ इंसान है। कामरान शाहिद ने आज ट्वीट किया, जो असल में बाजवा का राइट हैंड है, बाजवा की इस्टेब्लिशमेंट का राइट हैंड था, जिस तरह अंसार अब्बासी और बाकी चेले चांटे हैं। अब उसने ट्वीट करके कहा कि बाजवा ने मुझे बताया कि मैंने तो किसी तरह का कोई इंटरव्यू नहीं दिया, मैंने कोई आज तक किसी को कोई इंटरव्यू नहीं दिया जब से मैं रिटायर हुआ हूं। मैं तो नवंबर 2024 तक यानी 29 नवंबर 2024 तक कोई इंटरव्यू भी नहीं दे सकता। उसने कहा कि मैं इसके खिलाफ कार्रवाई करने जा रहा हूं। नाज़रीन कराम, अब ये इतनी बड़ी रंगबाजी है। सोचिए कि बाजवा जो साबिक आर्मी चीफ है, जब ये आर्मी चीफ थे, इमरान खान वजीर आज़म था, तो इसने क्या क्या रंगबाजियां की होगी। जिस तरह इमरान खान ने कहा कि मैंने बाजवा को आखिरी दिनों में बुलाया तो मैंने कहा कि ये साजिश हो रही है, आप मुझे निकाल कर शहबाज शरीफ को ला रहे हैं। तो बाजवा ने आगे से कहा कि खान साहब ये कैसे हो सकता है, आपने सोचा कैसे मैं इन चोरों को लेकर आऊँगा, मैं तो आपके साथ खड़ा हूँ। फिर डॉक्टर शाहिद मसूद का कहना है कि इमरान खान को उन्होंने पैगाम भेजा कि शहबाज शरीफ पर नजर रखें, इस वक्त कोई डील हो रही है। तो खान साहब ने कहा कि नहीं नहीं, बाजवा ने मुझे क्लियरली कहा है कि ऐसा नहीं होगा। फिर डॉक्टर शाहिद मसूद ने वो बात अपने शो में भी कही। तो इस तरह की रंगबाजियां जो है ये साबिक आर्मी चीफ सब करते थे। उन्होंने इमरान खान के खिलाफ ज़िमनी इलेक्शन कराने की कोशिश की और साथ में मोने सिराही को भी कहा कि तुम इमरान खान के साथ जाओ, यानी अगर इधर नहीं तो उधर सही। दर हकीकत वो एक साइकोपैथ था। आप सोचिए ज़रा कि जावेद चौधरी ने पूरा इंटरव्यू या कॉलम जो है वो उसके छापे। असल में सूरत हाल क्या होती है? सूरत हाल ये होती है कि कोई भी शख्स हो जो भी आर्मी से जाता है वो 2 साल तक इंटरव्यू नहीं दे सकता। अब बाजवा साहब ने जो इंटरव्यू दिए, अब होता यह है कि आप अपनी पोजीशन क्लियर करने के लिए ये कहते हैं कि मैंने इंटरव्यू नहीं दिए, ये हुआ वो हुआ। एक सहाफ़ी कहता है कि मैं बाजवा से मिलने गया, मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने मुझे बताया। तो ये भी इंटरव्यू देने का एक तरीका होता है, अपनी बात क्लैरिफाई करनी होती है। अब बाजवा साहब ने जो हरकतें की हैं उसने इसमें दर हकीकत पूरे इदारे को फंसाया है, फौज और ISI को पूरी तरह फंसाया है कि हम लोग न्यूट्रल नहीं थे। यानी उसने कहा कि मुतीउल्लाह जान को ISI के चीफ ने मारा। फिर उसके बाद उसने कहा कि मरियम के घर का दरवाज़ा भी उसी ने तोड़ा। इसके बाद उसने क्लियरली कहा कि मुझे एक मेजर ने कहा कि हम शीरी मज़ारी की बेटी को छोड़ेंगे नहीं, ये करेंगे वो करेंगे। फिर इसके बाद सहाफ़ियों को मारा। इस पर उसने कहा कि मैं कुछ नहीं कर सकता, बहुत कुछ तो जनरल फैज़ बतौर
ڈی جی ISI سب کچھ کر رہا تھا، میرے نیچے جو کام کرنے والے افسر تھے، میجر، کرنل، بریگیڈیئر، وہ خود ہی یہ سب کچھ کرتے تھے اور ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا تھا۔ اور سب سے بڑا جو الزام لگایا کہ شہباز حکومت ڈسمس ہونے والی تھی، استعفیٰ دینے کے لیے تیار تھی، تو ISI کے چیف نے ان کو روکا کہ آپ یہ نہ کریں۔ اور اس کے بعد ISI کے چیف جو اس وقت ہمارے موجودہ ہیں جنرل ندیم انجم، باجوہ نے کہا کہ اس نے نواز شریف کو لندن میں کال کی اور نواز شریف کو منایا۔ اب آپ اندازہ کریں کہ یہ کتنا بڑا بلنڈر کر گیا ہے کہ اس صورتحال میں مراد سعید یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ سارے دیکھ رہے ہیں، تماشا بن رہا ہے، وہ دندناتا پھر رہا ہے۔ پھر آپ سوچئے ذرا کہ آفتاب اقبال نے کہا کہ باجوہ نے مجھے کہا کہ میں ریکارڈنگ کرتا تھا عمران خان کی، یہ ساری ریکارڈنگز اور یہ سب کچھ کرتا تھا۔ اب آفتاب اقبال نے کہا کہ میں نے ان سے پوچھا کہ آپ یہ بتائیں کہ آپ واقعی یہ سب کچھ کرتے تھے، میں یہ لوگوں کو بتا دوں، اور اگر بتا دوں تو آپ کے لیے بڑے مسائل کھڑے ہو جائیں گے۔ تو انہوں نے کہا کہ بتا دو۔ اب جب آفتاب اقبال نے ویڈیو بنائی اور بعد میں پھر اسے ڈیلیٹ کرنا پڑی، تو آپ اندازہ کر لیں کہ جاوید چودھری ہو، منصور علی خان صاحب ہوں، انہوں نے انٹرویو لیا۔ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے تو کسی کو انٹرویو نہیں دیا۔ اب کامران شاہد کی بات ہے تو کامران شاہد تو ویسے بھی باجوہ صاحب کا رائٹ ہینڈ ہے، تو کل کو جب باجوہ صاحب آرمی چیف تھے تب بھی یہ رائٹ ہینڈ بنا ہوا تھا۔ تو آپ سوچئے کل کو باجوہ صاحب اٹھ کر کہہ دیں کہ میں نے کامران خان سے بھی کوئی بات نہیں کی، کامران شاہد سے بھی کوئی بات نہیں کی۔ وہ اصل میں گیمز کھیلتے ہیں۔ سائیکوپیتھ جو لوگ ہوتے ہیں وہ امیجنری خیالی دنیا میں رہتے ہیں، وہ اپنے حساب سے سٹوریز بناتے رہتے ہیں۔ اب یہ شخص اتنے بڑے عہدے پر تھا تو سوچیں اس نے عمران خان کا کیا حشر کیا ہوگا۔ ایک چھوٹی سی مثال آپ سمجھیں، عمران خان کی پیوٹن سے ملاقات ہوئی تو عمران خان نے جانے سے پہلے باجوہ صاحب کو کہا کہ مجھے ایک بات بتائیے، امریکہ ظاہر ہے اس پر تل ملائے گا، تو کیا مجھے جانا چاہیے اور ہمیں ان چیزوں کو مینج کرنا چاہیے، کیونکہ پھر امریکہ کا رد عمل آئے گا تو ہمیں کھڑا ہونا پڑے گا۔ تو جنرل باجوہ نے کہا کہ خان صاحب آپ بے فکر ہو رہے ہیں، آپ امریکہ کی فکر چھوڑیں، ہم اس کے سامنے کھڑے ہوں گے، آپ سٹانس لیں۔ اب خان صاحب وہاں گئے اور پیچھے سے باجوہ نے امریکہ کو کہہ دیا کہ یہ تو اپنی مرضی سے گیا ہے اور میری بات ہی نہیں سنتا۔ عمران خان نے کیوں بار بار اپنی تقریر میں یہی کہا، ایون جب باجوہ صاحب آرمی چیف بھی تھے، کہ میں امریکہ باجوہ سے پوچھ کر گیا تھا، وہ امریکیوں کو بتا رہے تھے کہ یہ ان کی مرضی سے ہوا۔ سائفر کے اندر بھی یہی لکھا ہوا تھا کہ عمران خان اپنی مرضی سے رشیا گیا ہے۔ تو عمران خان نے کہا کہ میں تو باجوہ کی مرضی سے گیا تھا۔ تو وہ ایسی گیمز کھیلتے تھے، وہ صحیح معنوں میں پھپھے کٹنی تھے۔ اب اس پھپھے کٹنی نے پاکستان کو جو نقصان پہنچایا ہے، آپ اس کا اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ یعنی وہ سارے صحافی جھوٹے ہیں، جو کہانیاں سنائی گئی ہیں وہ سب جھوٹی ہیں، صرف یہ باجوہ صاحب سچے ہیں، جبکہ خان صاحب بھی انہیں جھوٹا کہتے ہیں۔ آپ سوچیں ذرا کہ ایسے بندے پر کیسے اعتبار کر سکتے ہیں۔ یہ سوچیں کہ اس نے کیا کیا، کیسی گیمز کھیلیں، اس نے ایکسٹینشن کے لیے کیا کیا پاپڑ نہیں پیلے۔ یعنی شہباز شریف سے ڈیل ہی اس بات کی تھی کہ ایکسٹینشن لیں گے۔ اب عمران خان نے کہا کہ مجھے باجوہ صاحب نے پیغام بھیجا کہ عمران خان دیکھنا تمہارا حشر کیا ہوتا ہے۔ پھر اس کے بعد زمان پارک پر ریڈ ہوئی اسلام آباد میں۔ عمران خان کہتے ہیں کہ مجھ پر قاتلانہ حملہ ہونے لگا تھا، خان صاحب کے بندوں کو اٹھایا جا رہا ہے۔ کل عمران خان کا جو جلسہ ہوا اس نے تو باجوہ کے منہ پر کالک ایک طرح سے پھیر دی، بتا دیا کہ جو مرضی کر لیں، لیکن عوام عمران خان کے ساتھ ہے۔ تو اندازہ کیجئے کہ اس نے کہا کہ تم میرے دور کو برا کہتے تھے، اب جو تمہارے ساتھ ہوگا وہ دنیا دیکھے گی۔ یہاں سے آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ شخص کتنے برے مائنڈ سیٹ کا مالک تھا اور اس نے پاکستان کو کتنا نقصان پہنچایا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ عمران خان کہتے ہیں کہ اس شخص کا کورٹ مارشل کریں۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔